अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद रियाज अजमेरी वेटरनरी क्लिनिक एंड फार्मेसी चौक शादीपुरा। आज हमारा लेक्चर है वाउंड के बारे में, ज़ख्म के हवाले से। डेफिनेशन ऑफ वाउंड, ज़ख्म की तारीफ़। जब जिस्म के किसी हिस्से पर चोट या सदमा पहुँचे तो वो हिस्सा कट फट जाए और वहाँ एक ज़ख्म पैदा हो जाए तो इसको वाउंड कहते हैं, ज़ख्म कहते हैं। वाउंड्स ऑफ काइंड्स, ज़ख्मों की अक़साम। नंबर 1 इंसाइज़र वाउंड, नंबर 2 पंक्चर्ड वाउंड, कंटूजन वाउंड, नंबर 4 बंदूक की गोली का ज़ख्म, नंबर 5 जहरीली दवाई का ज़ख्म, नंबर 6 आग के जलने का ज़ख्म, नंबर 7 किसी जहरीले कीड़े के डसने का ज़ख्म। नंबर 1 इंसाइज़र वाउंड, जैसे केल का ज़ख्म, केल पर गिरने का ज़ख्म, टांगे का बम्पर लगने का ज़ख्म, हाल के फाले का बैल के पाँव में लगने का ज़ख्म, घोड़े के सुम में किल लगने का ज़ख्म, जिसको बैरक एडिफेक्ट कहते हैं। नंबर 2 पेंचर्ड वाउंड, पेंचर्ड वाउंड किसी नोकदार चीज़ के चुभ जाने से गहरा ज़ख्म होना। नंबर 1 यानी कि आप नंबर 1 पर देख सकते हैं वो पेंचर वाउंड में ही आता है। इंसाइज़र्ड वाउंड किसी तेज़ धार आले का ज़ख्म, जैसे चाकू, छुरी और इसके साथ तलवार का ज़ख्म इंसाइज़र्ड वाउंड कहते हैं। नंबर 3 कॉन्ट्यूज्ड वाउंड, कुचला हुआ ज़ख्म, मसलन किसी कुंद, आले या लाठी का ज़ख्म या गिरने का ज़ख्म वगैरह को कंट्यूजेंट यानी कि वाउंड कहते हैं। ट्रीटमेंट, इलाज, मज़ीद तफसील और इसके साथ इंसाइज़र वाउंड, यह ज़ख्म तेज़ चाकू या छुरी या तलवार से होता है। इस ज़ख्म के 2 किनारे और दूसरे 2 सिरे होते हैं, 2 किनारे और 2 सिरे होते हैं। इसमें अक्सर जिल्द कट जाती है और मसल्स भी, गोश्त भी कट जाता है और कभी हड्डी और खूनी रगें और असाब ज़ख्मी हो जाते हैं और खून जारी हो जाता है और दर्द होता है। सबसे पहले खून बंद करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आर्टरी शरियान कट गई हो तो इसका खून सुर्ख यानी कि खून सुर्ख आएगा और उछल कर निकलेगा। अगर वेन या वरीद कट गई है तो इसका खून स्याही माइल सुर्ख होगा और लगातार निकलेगा। आर्टरी का जरियान खून ख़तरनाक होगा क्योंकि वो दिल की तरफ से आ रहा है। अगर इसको जारी बंद ना किया जाए तो तमाम जिस्म का खून आर्टरी की तरफ आना शुरू हो जाता है और ज़्यादा खून निकल जाने की वजह से खून की कमी होकर मौत वाक़या हो जाती है। इसलिए रुई से ज़ख्म को खुश्क करके आर्टरी के सिरे को तलाश करके आर्टरी फॉरसेप्स से पकड़कर मरोड़ देना चाहिए या इस पर टेंचर लगा देना चाहिए। टेंचर बज़ाइनको या टेंचर आयोडीन, बल्कि टेंचर बज़ाइनको का ज़्यादा रिज़ल्ट मिलता है। अगर ज़्यादा खून आ रहा है तो इलम लोशन या टेंचर स्टील या ट्रिपंटाइन ऑयल से खून जल्द बंद हो जाता है। खून बंद करने के बाद ज़ख्म के अंदर उंगली फेर कर देख लेना चाहिए कि इसमें कोई फॉरेन बॉडी यानी कि कोई गैर चीज़ ना हो, या लकड़ी का टुकड़ा या टूटी हुई हड्डी का टुकड़ा हो सकता है, इसे निकाल देना चाहिए और इसके बाद सुचरिंग का अमल करना चाहिए। इसके दोनों किनारों को जोड़कर टांके लगाने चाहिए और फिर इस पर टेंचर आयोडीन पेंट करके इस पर क्लोरम यानी कि लगा देना चाहिए। आप पट्टी वगैरह, बैंडेज वगैरह भी लगा सकते हैं और साथ आप एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करें। एंटी टेटनस का सीरम का टीका लाजमी देना चाहिए। नंबर 2 लिसल्टेड वाउंड, छिला हुआ ज़ख्म, ये किसी खुरदरी चीज़ से रगड़ने से हो जाता है। मसलन जानवर किसी दरख्त के पास से गुज़रे, ज़ोर से गुज़रे या दीवार के साथ रगड़ कर गुज़रा और चमड़ा और गोश्त बेतरतीब तौर पर छिल जाए या कट जाए, इसमें से खून कम निकलता है मगर वहाँ इन्फ्लामेशन, सोजश हो जाती है और दर्द होता है। चूँकि ज़ख्म बेतरतीब होता है, सुचर टांगे नहीं लगा सकते। इलाज, किसी एंटीसेप्टिक लोशन से वाश करें, कटे फटे मुर्दार टुकड़ों को निकाल डालें
اور ٹینچر آیوڈین پینٹ کریں۔ اگر انفلامیشن زیادہ ہے تو ٹکور کریں، ٹھنڈی ٹکور کرنی ہے ٹھنڈی ٹکور کریں، اگر گرم ٹکور کرنی ہے تو گرم ٹکور کر سکتے ہیں۔ نمبر 3 پنکچرڈ وونٹ، یہ زخم کسی نوکدار چیز کے چبھ جانے سے ہوتا ہے، جیسے پاؤں میں کیل کا لگ جانا، کسی یعنی کہ کیل پر گرنا، گہرا زخم ہو جانا یا دوسرے جانور کا سینگ مارنا اور زخم ہو جانا۔ بعض زخم بہت گہرے ہوتے ہیں اور کوئی نہ کوئی باڈی گہر چیز بھی ان کے اندر چلی جاتی ہے اور یہ زخم ٹیٹنس کے لیے بھی خطرناک ہے۔ علاج: زخم کی گہرائی دیکھ لی جائے، فوراً باڈی گہر چیز کو تلاش کر کے نکال دیا جائے، اگر ہیمریج خون جاری ہو تو بند کر دیا جائے، اینٹی سیپٹک ڈریسنگ کریں، اگر یعنی کہ سم میں کیل وغیرہ ہو لگ جائے تو کیل نکال دیا جائے، اینٹی سیپٹک سے ڈریسنگ کی جائے، جانور کا کام بند رکھا جائے اور خوراک اچھی دی جائے اور باقاعدہ علاج کرنے سے زخم جلدی ہیل اپ ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 گن شاٹ وونٹ، یہ زخم بہت گہرا ہوتا ہے، باہر سے تنگ اور اندر سے کشادہ ہوتا ہے۔ یہ زخم جلدی خراب نہیں ہوتا کیونکہ گولی لگنے کی وجہ سے حصہ گرم ہو جاتا ہے اور جراثیم تباہ ہو جاتے ہیں۔ علاج: گولی تلاش کر کے نکال دینی چاہیے اور زخم کو کشادہ کر کے کھلا کر کے اینٹی سیپٹک ڈریسنگ کریں، اور بعض اوقات گول اور اندر بہت گہری بھی ہوتی ہے اور وہ نکلنے نہیں پاتی، اس کا کوئی یعنی کہ بعض اوقات گولی اندر بہت گہری ہوتی ہے اور وہ نکلنے نہیں پاتی، اس کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا یہ کیونکہ اس کے ساتھ اس کے گرد ایک جھلی پیدا ہو کر اس کو اندر قابو رکھتی ہے۔ نمبر 6 پوائزنڈ وونٹ، یعنی کسی زہریلی دوائی کا زخم۔ علاج: جس دوائی سے زخم ہوا ہے اس کا اینٹی ڈوٹ استعمال کریں، مثلاً کاربولک ایسڈ سے زخم ہوا ہے تو میگنیشیم سلفیٹ کا سلوشن لگا دیں۔ اگر سلور نائٹریٹ کے زخم پر NaCl سوڈیم یعنی کہ سوڈیم کلورائڈ کا سلوشن استعمال کریں۔ کوئی تیزاب لگ جائے تو کھاری دوائی کا لگائیں، اینٹی سیپٹک ڈریسنگ کریں۔ نمبر 2 وینم وونٹ، زہریلے کیڑے کے ڈسنے کا زخم۔ اگر سانپ کاٹ جائے تو اس حصے پر لیکچر یعنی کہ فیتا باندھ دیں تاکہ زہر اس حصے میں رک جائے۔ زخم کو واش کر کے میگنیٹ آف پوٹاش پاؤڈر لگا دیں اور زہر کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ برنٹ وونٹ، آگ سے جلنے ہوئے حصے جلدی ہوا سے بچانا چاہیے۔ آگ سے یعنی کہ جو زخم جل جاتے ہیں ان کو فوری طور پر ہوا سے بچائیں، اس پر کرن آئل لگانا چاہیے، اس سے جلن ختم ہو جاتی ہے، رفع ہو جاتی ہے۔ اور جلے ہوئے حصے پر برنول آئنمنٹ یا کرمچ کا آئنمنٹ لگائیں اور ساتھ اینٹی بائیوٹک انجیکشن دیں، لنکومائسین، جینڈامائسین، اسٹریپٹومائسین، پینسلین وغیرہ، اور اس کے ساتھ اوپر یعنی کہ آپ آئنمنٹ کا مسلسل استعمال کرتے رہیں۔